बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमल मासूमीन। मोहतरम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपका 979वां उर्से मुबारक जारी व सारी है। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें भी हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी आले रहमा के फ़यूज़ व बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मोहतरम दोस्तों, बड़े अफ़सोस की बात है कि हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके अक़ायद व नज़रियात के बागी, आपके अक़ायद व नज़रियात से मुनहरिफ हो जाने वाले लोग आज हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के स्टेज के वारिस बनने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ आप उन्हीं लोगों के अगर अक़ायद व नज़रियात को देखेंगे तो आप बखूबी इस बात का निचोड़ निकाल लेंगे कि उनके और सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के अक़ायद व नज़रियात में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। आज वो लोग जो हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो की अफजलियत के मुनकिर हैं, वो लोग जो हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के गुस्ताख हैं, वो लोग जो बारहा मरतबा सहाबा इकराम अलैहिमुर्रिदवान पर तान कर चुके हैं, उन्हें भी हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के स्टेज पे बुलाया जा रहा है। अब आते हैं कि हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके अक़ीदा व नज़रियात क्या हैं। तो आप ही की मशहूर व मारूफ़ किताब कशफुल महजूब शरीफ के अंदर हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने जब हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो का ज़िक्र मुबारक फरमाया तो उनके नाम मुबारक से पहले आपने जो लक़ब उनके लिए इस्तेमाल फरमाया अज़ बाद अंबियाई खैरुल अनाम, यानी अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के बाद तमाम लोगों से अफजल। इन अलकाबात के साथ हज़रत सैयदना दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु का ज़िक्र मुबारक फरमाया। आगे चलकर फरमाते हैं कि हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के बाद खलाइक पर मुक़द्दम है और किसी के लिए आपसे आगे कदम रखना जायज़ नहीं है। यानी हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे अफजल व आला हैं और किसी के लिए भी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से आगे कदम रखना जायज़ नहीं है। आगे चलकर मज़ीद फरमाया। अब बाज़ लोग कहते हैं जी देखें वहाँ से मुराद तो उनकी खिलाफत है, लेकिन रूहानी तौर पर हज़रत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु से अफजल हैं। तो हज़रत सैयदना दाता गंज बख्श अली हजवेरी अलैहि रहमा आपका क्या अक़ीदा है? आप फरमाते हैं अमूमी तौर पर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु तमाम मुसलमानों के दीन के भी इमाम हैं और ख़ुसूसी तौर पर अहले तरीक़त के भी इमाम हैं। अब वो एक अपने आप को शेखुल इस्लाम कहता है, उसने माज़अल्लाह वाज़े तौर पर ये लिखा हुआ है अपनी किताबों के अंदर कि हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ज़ाहरी तौर पर और ज़ाहरी लिहाज से अव्वल हैं और बातनी लिहाज से और रूहानी लिहाज से हज़रत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु अफजल हैं। तो यहाँ पर दाता गंज बख्श अली हजवेरी अलैहि रहमा आपका अक़ीदा और नज़रिया देखें। आप फरमाते हैं अमूमी तौर पर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु तमाम मुसलमानों के दीन के भी इमाम हैं और ख़ुसूसी तौर पर अहले तरीक़त के भी इमाम हैं। अब ये अक़ीदा और नज़रिया है हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपका। अब बाज़ वो लोग हैं जो माज़अल्लाह हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु आप पर तान करते हैं और तरह तरह की बकवासात करते हैं। तो उनके बारे में हुज़ूर सैयदी दाता गंज बख्श अली हजवेरी अलैहि रहमा ने
قیامت تک کے لیے اس مسئلے کو آپ نے حل فرما دیا۔ آپ فرماتے ہیں جب تک حق ظاہر تھا تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل حق کے تابع اور حمایت کنندہ تھے، یعنی جب تک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تخت نشین رہے، آپ بادشاہ رہے، اس وقت تک حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ صرف حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں تھے، بلکہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے جو تحائف آتے تھے آپ انہیں بھی قبول فرماتے تھے۔ آپ فرماتے ہیں جب تک حق ظاہر تھا تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل حق کے تابع اور حمایت کنندہ تھے، اور جب حق مفقود ہو گیا تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار نیام سے باہر نکالی، اور جب تک اپنی جان آفرین کے لیے قربان نہ کر دی اس وقت تک آرام نہیں کیا۔ یعنی جب تک حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تخت نشین رہے اس وقت تک حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے کسی بھی طرح کا کوئی ایسا قدم نہیں اٹھایا، کیونکہ اس وقت تک حق غالب تھا۔ اور جیسے ہی حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مبارک ہوا تو اس کے بعد یزید تخت نشین ہوا، اور یزید پلید کے جو کارنامے تھے، جو کرتوت تھے، شریعت سے بغاوت تھی، تو اس کے پیش نظر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت تک اپنی جان آفرین کے لیے قربان نہیں کر دی اس وقت تک آرام نہیں کیا۔ یہ ہے عقیدہ، یہ ہے نظریہ جو حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ آپ ہمیں عطا فرما کے گئے ہیں۔ آگے چل کر ایک اور مقام پر آپ فرماتے ہیں بعض لوگ جو یزید کی وجہ سے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طعن کرتے ہیں، حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معاذ اللہ برا بھلا کہتے ہیں، اور حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں طرح طرح کی معاذ اللہ وہ زبان درازیاں کرتے ہیں۔ تو جب حضرت سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ نے یزید کا ذکر کیا، یزید بن معاویہ آپ نے جب نام لکھا تو پھر فوری طور پر آپ نے یہ بھی فرما دیا یزید بن معاویہ اخذہ اللہ دون ابیہ، کہ اللہ تبارک و تعالی یزید کو رسوا کرے اس کے باپ کو نہیں۔ تو پتہ چلا کہ یزید کی وجہ سے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طعن کرنے والے یہ حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے وارث نہیں ہیں۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت کا انکار کرنے والے یہ حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے وارث نہیں ہیں۔ عقیدہ اہل سنت سے منحرف ہو جانے والے یہ حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے وارث نہیں ہیں۔ عقیدہ اہل سنت پر ڈٹ جانے والے ہی حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے وارث ہیں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت کو ماننے والے ہی حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے وارث ہیں، اور حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت ہر ایک صحابی کو جنتی ماننے والے ہی حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے وارث ہیں، اور جو اس سے منحرف ہو جانے والا ہے وہ داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ اور عقیدہ اہل سنت کے ساتھ اس کا کسی بھی طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج عقیدہ اہل سنت کے باغیوں کو حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کے سٹیج کی بلا کر یہ اہل سنت کے دلوں کو تکلیف پہنچانے والی بات ہے۔ حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری آپ کے عقائد و نظریات کے ساتھ کھلم کھلی بغاوت ہے۔ آج جس چیز کی ضرورت ہے وہ سنی کی بیداری ہے، گر یہ جاگ گیا سنی تو پھر ہر طاقت پہ بھاری ہے۔ جاگ اٹھے ہیں اہل سنت، گونج اٹھا یہ نعرہ ہے، دور ہٹو اے رافضی پیرو ہر دربار ہمارا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور سیدی داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمہ کو اسے مبارک منانے کے ساتھ ساتھ آپ علیہ رحمہ کے عقائد و نظریات پر بھی ڈٹ جانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔